सूरज मगरिबी आसमान में झुक गया है। गर्म बालों के ऊपर जैसे आग बरस रही हो। चारों तरफ सिर्फ खामोशी है। कभी कभी गर्म हवा धूल उड़ाकर ले जा रही है। इसी खामोश सहरा के सीने से धीरे धीरे एक दरवेश आगे बढ़ रहे हैं। कपड़े सफेद हैं, मगर चेहरे पर एक अजीब सुकून है। इसी शख्स का नाम है शेख सुलेमान। उन्होंने दुनिया के मोह को छोड़ दिया है और इसी सुनसान सहरा में अल्लाह की इबादत में मगन है। सालों से वो इसी तरह अपना वक्त गुजार रहे हैं। दिन के वक्त रोजा रखते हैं और रात के वक्त तहज्जुद अदा करते हैं। उनका ध्यान, उनकी सोच, उनका पूरा वजूद सिर्फ अल्लाह के लिए वक्फ है। आज भी उन्होंने रोजा रखा है। पूरा दिन कुछ नहीं खाया, एक कतरा पानी भी नहीं पिया, लेकिन उनके चेहरे पर थकान का कोई असर नहीं, जैसे उनकी रूह बिना खाए पिए ताजा रहती हो। तब उन्होंने अल्लाह ताला के दरबार में हाथ उठाया और कहा, या परवरदिगार, तेरे सिवा मेरा कोई नहीं। अपनी दुआ मुकम्मल करने के बाद उन्होंने धीरे से एक दरख्त के साए की तरफ कदम बढ़ाए। ऊपर सूरज कुछ नरम हो चुका था, हवा में थोड़ी ठंडक आ चुकी थी। तभी दूर से एक बुजुर्ग नजर आए। सफेद कपड़े पहने हुए थे, हाथ में पानी का मश्क था। वो शेख सलमान के सामने आकर खड़े हो गए और बोले, बेटा, तुम्हारे चेहरे से लग रहा है कि तुम थके हुए हो, एक कतरा पानी पी लो। शेख सुलेमान ने बुजुर्ग की तरफ देखा और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, मैं रोजा रखा हूँ। बुजुर्ग ने गहरी नजर से देखा और बोले, तुम्हारा रोजा तो दिन के वक्त खत्म होने चाहिए था, लेकिन मैंने सुना है कि तुम दिन ब दिन साल दर साल रोजा रखती हो। शरीयत क्या इसकी इजाजत देती है? शेख सुलेमान धीरे से बोले, मैं तो सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक रोजा रखता हूँ। जब मेरा नफ्स तकलीफ देता है तो मैं इसे और ज्यादा तकलीफ देता हूँ ताकि ये अल्लाह के सामने झुक जाए। बुजुर्ग चुप हो गए, फिर धीरे से मुस्कुराए और बोले, अल्लाह तुम्हारी नियत कबूल करे, लेकिन याद रखो कि जिस्म का भी तुम पर हक है। शेख सुलेमान ने अपना सर झुकाया और तस्लीम किया। उन्हें मालूम था कि इस्लाम हमेशा इत्तेदाल पसंद करता है, लेकिन उनका दिल कभी आराम तलब नहीं करता। वो बुजुर्ग कौन थे? एक आम मुसाफिर या अल्लाह ताला के गायबी भेजा हुआ कोई अल्लाह के वली? शेख सुलेमान को पता नहीं, लेकिन उनके अल्फाज ने उनके दिल पर गहरा असर डाला। पहाड़ के पास एक दरख्त के साए में बैठे शेख सुलेमान अल मुजाहिदी रहमतुल्लाह अलैह बुजुर्ग की बातों के बारे में सोच रहे थे। जिस्म का भी तुम पर हक है, ये बात उनके दिल में गहरी दाग छोड़ गई। उन्हें पता था कि शरीयत तवाज़ु की तालीम देती है, लेकिन उनकी रूह एक ऐसी मंजिल पर पहुंच चुकी थी जहां भूख और तकलीफ एक सुकून का जरिया बन चुकी थी। शाम ढल गई, आसमान सुर्ख रंग से भर गया। परिंदे एक एक करके अपने घोंसले में लौट रहे थे। शेख सुलेमान ने वजू किया, एक सूखा खजूर खाया और थोड़ा सा पानी पिया। रोजा खोलने के बाद भी उनकी किसी चीज की तमन्ना नहीं थी, जैसे वो दुनिया के तमन्ना, हवस और आराम से ऊपर उठ चुके थे। फिर जब रात गहरी हुई तो वो तहज्जुद के लिए खड़े हो गए। इस खामोश सहरा के सीने में सिर्फ वही जाग रहे थे और अल्लाह ताला की दरबार में दुआ कर रहे थे, या अल्लाह, मुझे पाक बना दे, मेरे दिल को अपनी मोहब्बत से भर दे। शेख सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह ने फिर लंबी सजदे में गिर गए। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे और वो अल्लाह ताला के दरबार में ज़ारो कुतार से रो रहे थे। कुछ ही दिन के बाद जब शेख सुलेमान के रोजे का दिन गुजर रहे थे
تو اچانک کچھ لوگ صحرا کے راستے سے گزرتے ہوئے ان کے پاس آئے۔ یہ لوگ کچھ تاجر تھے جو اپنے قافلے کے ساتھ شہر جا رہے تھے۔ ان میں سے ایک شخص آگے آیا اور سلام کیا اور بولا، حضور، ہم اپنا راستہ بھول گئے ہیں، ہمارے پاس پانی اور کھانا ختم ہو چکا ہے، کیا آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ شیخ سلیمان تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئے۔ ان کے پاس بس تھوڑا سا کھانا اور پانی تھا، لیکن بھوکے اور پیاسے مسافروں کے سامنے اپنے ضرورت بھول جانے کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ایک لمحہ کی دیر کے بغیر انہوں نے اپنا سارا کھانا اور پانی قافلے کے لوگوں کے حوالے کر دیا۔ لوگ خوشی سے بولے، آپ کو کچھ چاہیے ہوگا؟ شیخ سلیمان بس دھیرے سے مسکرا دیے، میرا مالک ہے، وہی انتظام کرے گا۔ لوگ حیران ہو کر ان کی طرف دیکھتے رہے، کیا عظیم قربانی تھی۔ پھر لوگ ان سے ودا لے کر چلے گئے، لیکن ابھی فجر کا وقت نہیں ہوا تھا۔ شیخ سلیمان کو معلوم تھا کہ اب وہ بنا کچھ کھائے روزہ رکھنے پر مجبور ہوں گے، مگر یہ ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ رات کی سیاہی دھیرے دھیرے مٹ رہی تھی، آسمان پر فجر کی پہلی روشنی چمک رہی تھی، صحرا کی بالو ٹھنڈی ہو چکی تھی، لیکن شیخ سلیمان کے دل کے اندر جیسے آگ جل رہی تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ آج کا روزہ بنا کچھ کھائے رکھنا پڑے گا، کیونکہ کال رات کی سحری میں انہیں کچھ نہیں کھایا تھا۔ پھر بھی ان کے چہرے پر کوئی پریشانی نہیں تھی۔ روزہ شروع ہوا، شدت کی بھوک اور پیاس۔ سورج دھیرے دھیرے مشرق کے کنارے سے نکل رہا تھا، لیکن یہ نیا دن شیخ سلیمان کے لیے ایک اور بڑی آزمائش لے کر آیا تھا۔ اندر سے شدت کی بھوک محسوس ہو رہی تھی، گلے میں سوکھے پن کا احساس ہو رہا تھا، لیکن انہوں نے ہار نہیں مانی۔ تب انہوں نے اپنے نفس سے کہا، اے نفس، کیا تم اتنے کمزور ہو کہ ذرا سی بھوک اور پیاس بھی برداشت نہیں کر سکتے؟ تمہیں تو اور مضبوط بننا ہوگا۔ اس کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مگن ہو گئی تاکہ اپنی تکلیف بھول سکے۔ دوپہر کے وقت ہلکی ٹھنڈی ہوا چلنے لگی۔ صحرا کی گرمی کے درمیان یہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت تھی۔ تبھی دور سے ایک مسافر کو آتے دیکھا گیا۔ وہ ایک آدھے عمر کا شخص تھا، ہاتھ میں ایک چھوٹی سی تھیلی تھی، چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا۔ انہوں نے شیخ سلیمان کی طرف دیکھا اور بولا، حضور، میں آپ کو دور سے دیکھا تھا، مجھے لگا کہ آپ بھوکے ہیں، یہ روٹی اور کھجور لے لیجئے۔ شیخ سلیمان مہمان کی طرف دیکھ کر دھیرے سے مسکرا دیے اور کہا، تمہارا یہ کھانا کہاں سے آیا؟ وہ شخص بولا، میں ایک قافلے کے ساتھ تھا، اچانک مجھے محسوس ہوا کہ مجھے یہاں آ کے ایک اللہ کے بندے کی مدد کرنی ہے۔ شیخ سلیمان تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئی، میں تو روزہ رکھا ہوں، لیکن تمہاری یہ محبت اللہ کی ایک دین ہے، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ وہ شخص بولا، میں یہ کھانا آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں تاکہ آپ اس سے افطاری کر سکیں۔ شیخ سلیمان نے اپنا سر جھکا کر کہا، الحمدللہ، اللہ اپنے بندوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ پھر وہ شخص سلام کر کے چلا گیا۔ اس کے بعد رات اتر چکی تھی، آسمان ستاروں سے بھر چکا تھا۔ خاموش زمین کے سینے پر بیٹھے تھے شیخ سلیمان۔ پورا دن بھوک اور پیاس کی تکلیف جھلنے کے بعد انہوں نے افطار کر لیا تھا، لیکن ان کی روح ابھی تک پرسکون نہیں تھی۔ دھیرے دھیرے انہوں نے اٹھ کر قیام اللیل کے لیے کھڑے ہو گئے۔ اس سنسان صحرا کے بیچ صرف وہ اور ان کا رب تھا۔ پہلی رات میں انہوں نے سورہ مائدہ کی 3 آیات تلاوت کی،
ان आयतों को पढ़ते ही उनके दिल में एक रोशनी भर गई। उन्होंने सोचा, मेरे लिए क्या ये इस्लामी काफी नहीं है, मैं और क्या मांग सकता हूँ। फिर वो लंबी सजदे में चले गए। रात गहरी होती जा रही थी। अचानक दूर से एक आवाज सुनाई दी, अस्सलामु अलैकुम, ए अल्लाह के वली। हजरत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह धीरे से अपना सर उठाए, लेकिन देखा आसपास कोई नहीं था, सिर्फ खामोश सहरा था। उन्होंने फिर से अपनी नमाज पर तवज्जो दी, लेकिन फिर से वही आवाज सुनाई दी, ऐ सुलेमान, तुम्हारी इस कुर्बानी के बदले अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या तय किया है, क्या तुम जानते हो? हजरत शेख सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह ने फिर से आसपास देखा तो उन्होंने देखा कि एक साया कुछ दूर खड़ी थी। उन्होंने कहा, तुम कौन हो? वो साया मूर्ति धीरे धीरे करीब आई। चेहरा कुछ धुंधला सा था, लेकिन उसने कहा, मैं तुम्हें कोई नुकसान देने नहीं आया, बल्कि तुम्हारे लिए एक पैगाम लेकर आया हूँ। शेख सुलेमान बोले, कौन सा पैगाम? तब उस शख्स ने कहा, अल्लाह ने तुम्हारे रोजे की तकलीफ कबूल कर ली है। तुम्हारे लिए जन्नत में एक खास जगह तय हो चुकी है, जहाँ भूख और प्यास का कोई वजूद नहीं होगा। शेख सुलेमान थोड़ी सी मुस्कुरा दिए और बोले, मैं जन्नत के लिए यह सब नहीं कर रहा, मैं सिर्फ अपने रब की खुशी चाहता हूँ। ये सुनकर वो साया मूर्ति हंसी और बोली, सुबहान अल्लाह, तुम वाकई उन लोगों में से हो जिनके दिल अल्लाह के मोहब्बत में भरे होते हैं। तुम जन्नत के लिए नहीं करते, लेकिन जन्नत तुम्हारी इंतजार में है। इतना कहकर वो साया मूर्ति अचानक गायब हो गई। शेख सुलेमान कुछ देर तक बैठे रहे। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उन्होंने कहा, या अल्लाह, मुझे वही रास्ते पर चला जो तेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा का रास्ता है। ये कहते ही वो फिर से सजदे में गिर गए। इसके बाद फजर का वक्त हो चुका था। आसमान का काला रंग धीरे धीरे फीका हो रहा था। ठंडी हवा चल रही थी। सहरा की गर्मी रेत कुछ ठंडी महसूस हो रही थी। फिर सूरज पूरी तरह से निकलने से पहले दूर से एक काफिला आता दिखा। काफिला काफी बड़ा था। उनके कपड़े मखमल के थे। चेहरे पर थकान का निशान थे। शेख सुलेमान ने देखते ही समझ लिया कि यह लोग काफी दिनों से सफर कर रहे हैं। एक आदमी आगे बढ़ा, सलाम किया और शेख सुलेमान से कहा, हुजूर, हम बहुत दूर से आए हैं। हमारा खाना और पानी खत्म हो चुका है। क्या आप हमें कुछ दे सकते हैं? शेख सुलेमान ने गहरी नजर से उनकी तरफ देखा। उन्होंने पहले ही अपना सब कुछ एक काफिला को दे दिया था। अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा था। शेख सुलेमान ने कहा, मैं खुद भी कुछ नहीं खाया, लेकिन अल्लाह पर भरोसा रखो, वो हमारे लिए जरूर इंतजाम करेगा। लोगों के चेहरे पर मायूसी छा गई। एक आदमी बोला, आप तो एक दरवेश हैं, आप बिना खाए रह सकते हैं, लेकिन हमारे दरमियान कुछ बुजुर्ग और बच्चे हैं, हम और चल नहीं सकते। शेख सुलेमान सोच में पड़ गए। उन्होंने अपने दिल में कहा, या अल्लाह, क्या तू मुझे और एक इम्तिहान दे रहा है? फिर उन्होंने कहा, तुम लोग बैठ जाओ, मैं दुआ करता हूँ। फिर शेख सुलेमान ने हाथ उठाए और दुआ करने लगे, या अल्लाह, तू हर मुश्किल में अपने बंदों की मदद करता है, तू हमारे लिए रिस्क भेज दे। शेख सुलेमान के दुआ करते ही एक अजीबो गरीब वाक़या हुआ। काफिला के एक आदमी चीख मार के कहा, देखो, वहाँ पानी जमा हो रहा है। सबने हैरत से देखा।
کہ سچ میں ایک چھوٹی سی تالاب بنی ہوئی تھی۔ سب لوگ بھاگ کے گئے اور دیکھا کہ وہاں سچ میں پانی تھا۔ سب نے خوشی سے چیخا، الحمدللہ، اللہ نے ہمیں پانی عطا کیا ہے۔ لیکن ایک آدمی بولا، پانی تو مل گیا مگر کھانا کہاں سے ملے گا؟ تبھی دور ایک جھنڈ ہرن کو دکھائی دیا۔ وہ دھیرے دھیرے ان کی طرف آ رہے تھے جیسے کوئی انہیں وہاں بھیج رہا ہو۔ قافلے کے لوگ حیران ہو گئے۔ شیخ سلیمان نے اپنی آنکھیں بند کر کے کہا، یہی اللہ کی قدرت ہے۔ جب اللہ چاہتا ہے تو سب کچھ ممکن ہو جاتا ہے۔ پھر قافلے کے لوگوں نے پانی پیا، ہرن شکار کیے اور اپنی بھوک مٹائی۔ سب نے شیخ سلیمان کا شکریہ ادا کیا، لیکن شیخ سلیمان نے صرف اتنا کہا، میں نے کچھ نہیں کیا، اللہ نے ہمیں امتحان دیا تھا اور ہم نے صبر کیا، اسی لیے اللہ تعالی ہمیں اس امتحان سے نکال دیا۔ پھر قافلے کے سردار نے کہا، اے اللہ کے ولی، ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے، ہمیں اپنا ساتھی بنا لیجئے۔ شیخ سلیمان دھیرے سے مسکرا دیے اور بولے، میں اکیلا چلنے کا عادت رکھتا ہوں، میرا راستہ الگ ہے، لیکن اگر اللہ نے چاہا تو ہم پھر ملیں گے۔ پھر قافلہ نئے جذبات کے ساتھ سفر پر نکل گیا۔ شیخ سلیمان نے ان کے لیے دعا کی۔ قافلہ راستے پر چل دیا، ایک انجان منزل کی طرف۔ سورج پوری طرح سے آسمان میں چمک رہا تھا، صحرا کی ریت سونیری روشنی میں چمک رہی تھی۔ قافلہ دھیرے دھیرے دور ہوتا گیا، لیکن شیخ سلیمان ابھی تک وہیں کھڑے تھے، جیسے کہ امتحان کے ذریعے انہوں نے اللہ کے قرب کا ایک نیا مرتبہ حاصل کر لیا ہو۔ تبھی اچانک ہوا تیز ہونے لگی، صحرا کی سوکھی ہوا نے دھول اڑا دی۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ شیخ سلیمان کے آس پاس ایک عجیب سی سکون تھی، ایک فرشتہ سی سگندھ اس ہوا کے ساتھ محسوس ہو رہی تھی۔ حضرت شیخ سلیمان رحمت اللہ علیہ نے اپنی آنکھیں بند کی۔ محسوس ہوا کہ عام ہوا نہیں تھی، جیسے یہ ایک جنت کا پیغام تھا۔ انہوں نے دھیرے سے اپنی آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ ایک سفید لباس پہنے شخص ان کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر ایسے روشنی تھی جو کسی انسان کی نہیں ہو سکتی۔ شیخ سلیمان حیران ہو کر بولے، تم کون ہو؟ وہ اجنبی دھیرے سے مسکرا کر بولا، اے سلیمان، تم نے اللہ کے راستے میں صبر کیا ہے، اس کے بدلے میں تمہارے لیے خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ شیخ سلیمان کی چہرے پر حیرانی چھا گئی، انہیں سمجھ آ گیا کہ عام شخص نہیں ہے بلکہ فرشتہ تھا۔ تب وہ فرشتہ بولا، تمہیں اپنی جنت کی مرتبہ کے بارے میں پتا ہے، آج اس روزے کے بدلے میں اللہ نے تمہارے لیے جنت میں ایک محل تیار کیا ہے، جس میں داخل ہونے کے بعد تمہیں کبھی تھکان اور تکلیف محسوس نہیں ہوگی۔ شیخ سلیمان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، انہوں نے سجدے میں گر کر کہا، یا اللہ، میں صرف تیری عبادت کرنا چاہتا تھا، میں نے بدلے میں کچھ نہیں مانگا تھا، لیکن تو نے میرے لیے اتنا بڑا انعام رکھا ہے۔ تب وہ فرشتہ بولا، تمہاری منزل ابھی ختم نہیں ہوا، آگے اور مشکلیں آئیں گی، لیکن یاد رکھنا تمہارا صبر ہی تمہیں جنت کے سب سے بلند مرتبے تک لے جائے گا۔ پھر اچانک ہوا ٹھنڈی ہو گئی، وہ فرشتہ اچانک غائب ہو گیا، صحرا کی حالت واپس پہلے جیسے ہو گئی۔ تو دوستو، یہی تھی آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں۔ جزاک اللہ خیرن۔